चौथा पॉइंट, तकवा इख्तियार करना। तकवा इख्तियार करने से अल्लाह ताला रिज़्क़ की तंगी को दूर फरमाते हैं। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, वलौ अन्ना अहलल क़ुरा आमनू वत्तक़ौ लफ़तहना अलैहिम बरकातिम मिनस समा। अगर ये बस्ती देशों वाले ईमान ले आए, तकवा इख्तियार कर लें, हम आसमान से बरकतों के दरवाजे खोल देंगे, बरकतों के दरवाजे खोल देंगे, इनसे बरकतें सिमटी नहीं आएंगी। ईमान और तकवा ये ऐसी चीज है जो बरकतों के दरवाजों को खोल देती है। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा, जो तकवा इख्तियार करता है अल्लाह ताला उसके लिए निकलने के रास्ते निकाल देते हैं, पैदा कर देते हैं। कहते हैं जी मेरी डील नहीं हो रही, वो तकवा इख्तियार करो, गुनाहों को छोड़ो, अल्लाह की फरमा बरदारी में आ जाओ, अल्लाह ताला सारी डीलें करवा देंगे। वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, और अल्लाह ताला रिज़्क़ बेगुमान रिज़्क़ अता फरमाएंगे। तकवा किससे कहते हैं? अल्लाह के खौफ को, अल्लाह की फरमा बरदारी को, अल्लाह की इताअत को, अल्लाह की मानने को और अल्लाह की मना की हुए कामों को छोड़ने, ये तकवा है। और पांचवा पॉइंट, कसरत इबादत, इबादत की कसरत करना। हमारा हाल क्या है कि हम सिर्फ फराइज पर इक्तिफा करते हैं, वो भी थोड़ा सा तबका है, फर्ज पढ़ लिए बस काफी है, न नवाफिल का अहतमाम, न सुनन का अहतमाम, न जिक्र का अहतमाम, न कुरान की तिलावत का अहतमाम। कसरत इबादत का शौक ही नहीं है। कसरत इबादत करना ऐसा अमल है जिसकी वजह से अल्लाह ताला रिज़्क़ की तंगी को दूर फरमाता है। अल्लाह फरमाते हैं, ए आदम के बेटे, तू अपने आप को मेरी इबादत के लिए फारिग कर ले, तो अपने आप को मेरी इबादत के लिए फारिग कर ले, मैं तेरे सीने को गिना से भर दूंगा, तुझे गिना से, तुझे बेपरवाही अता फरमा दूंगा, तुझे ज्यादा की हिर्स और लालच ही नहीं रहेगी। आदमी परेशान उस वक्त होता है जब उसको ज्यादा की हिर्स और लालच हो। एक रोटी खा रहा है, अब दो रोटियों की फिक्र में पड़ा हुआ है, एक दुकान बना ली, दूसरी दुकान की फिक्र में पड़ा हुआ, परेशानी उस वक्त आती है। और जब दिल में गिना आ जाता है, अल्लाह ताला थोड़े पर कनात अता फरमा देते हैं, तो परेशानी खत्म। फरमाया कि कसरत इबादत से अल्लाह ताला रिज़्क़ की तंगी को दूर फरमा देते हैं। अगला पॉइंट, हज और उम्रे कसरत से करना। हज और उम्रे कसरत, जिसको अल्लाह ताला ने वुसअत दी हुई है, उसे चाहिए कि कसरत से हज और उम्रे करे, लेकिन यह है कि साथ में हुकूक भी अदा करे। हमारा हाल क्या है, लोगों के पैसे मारे हुए हज उम्रे कर रहे हैं, इतनी लंबी दाढ़ी है। हज और उम्रे हर 6 महीने बाद जी वो अपना हाजी साहब गए हुए हैं जी मदीना में जुमा पढ़ने के लिए, फिर हाजी साहब ने करोड़ों रुपए लोगों को देने हैं। ऐसा ना हो, लोगों के हुकूक ना मारे हुए हो, जुल्म ना किया हो। अगर अल्लाह ने वुसअत दी है तो हज और उम्रे करना ऐसा अमल है, इसकी वजह से रिज़्क़ की तंगी दूर होती है। फरमाया, जो कसरत से हज और उम्रा करता है अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में इजाफा फरमाते हैं। और फरमाया, जो हज में जो माल खर्च किया जाता है, हज में जो माल खर्च किया जाता है, इसके बदले में अल्लाह ताला 700 गुना अता फरमाते हैं, 700 गुना अता फरमाते हैं। और अगला पॉइंट, कमजोरों के साथ हुस्ने सुलूक करना। कमजोरों के साथ हुस्ने सुलूक करना। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया, लअल्लकुम युरज़क़ूना बिज़ुअफ़ाइकुम, तुम्हें तुम्हारे कमजोरों की वजह से रिज़्क़ दिया जाता है। आदमी खुश हो रहा था, मेरे ऊपर रिज़्क़ बड़ा फरवानी है, हालांकि हो सकता है उसने किसी कमजोर की मदद की हो सकता है उसी ने किसी हाजतमंद की हाजत पूरी की हो, जिसकी वजह से उसे रिज़्क़ मिल रहा था। हो सकता है उसने अपनी किसी अजीज रिश्तेदार की परेशानी में उसकी परेशानी हल की हो, जिसकी वजह से उसे रिज़्क़ मिल रहा है। तो कमजोरों के साथ हुस्ने सुलूक करना। हमें जो रिज़्क़ दिया जाता है ना जी, वो 2-2.5% हमारी अपनी मेहनत का नतीजा होता है, बाकी सारा कमजोरों की वजह से होता है। तो इसलिए कमजोरों के साथ हुस्ने सुलूक करना। अगर आदमी इस घुमंड में हो कि मुझे मेरे अमल की वजह से रिज़्क़ दिया जाता है, तो यह घुमंड में पड़ा हुआ है, इसकी खाम ख्याली है। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, वलो युआखिज़ुल्लाहु नास बिमा कसबू
اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کے اعمال کی وجہ سے لوگوں کو پکڑنا شروع کر دینا تو زمین پر ایک بھی چوپایا باقی نہ ہو، ایک بھی زمین پر چلنے والا باقی نہ ہو۔ ہمارے اعمال اس قسم کے ہیں، تو ہمیں جو رزق دیا جاتا ہے وہ کس وجہ سے دیا جاتا ہے؟ کمزوروں کی وجہ سے۔ اگلا عمل توکل کرنا، اللہ پر توکل کرنا۔ توکل کرنا ایسا عمل ہے اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ رزق کی تنگی کو دور فرما دو۔ من یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اب اسے کسی کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ ایک حدیث مبارکہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم اللہ پر ایسے توکل کرو جیسے توکل کرنے کا حق ہے، اللہ پر ایسے توکل کرو جیسے توکل کرنے کا حق ہے، اللہ تمہیں ایسے طور پر پالیں گے جیسے پرندوں کو پالتے ہیں۔ وہ صبح کو نکلتے ہیں بھوکے پیٹ اور شام کو گھر بھرے ہوئے پیٹ کے ساتھ آتے ہیں۔ تو اللہ پر توکل کرنا یہ ایسا عمل ہے جو رزق کی تنگی کو دور کرتا ہے۔ اگلا عمل شکر ادا کرنا، شکر ادا کرنا۔ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتوں کو تم پر اور زیادہ کر دوں گا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ بڑی پیاری بات ارشاد فرمایا کرتے تھے، قیدوا نعم اللہ بشکر اللہ، اللہ کی نعمتوں کو اللہ کے شکر کے ساتھ قید کر لو۔ جس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کر لیا جائے نا جی، وہ کبھی زائل نہیں ہوتی، اس پر کبھی زوال نہیں آتا۔ اس لیے ہر وقت ہر جگہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اگلا عمل اہل خانہ کو مسکرا کر سلام کرنا، بڑا آسان عمل ہے، اور عمومی طور پر گھروں میں داخل ہوتا ہے سلام کرنا بھول جاتے ہیں، سلام کرنا بھول جاتے ہیں۔ تو اہل خانہ کو مسکرا کر سلام کرنا، حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جو اپنے گھر میں داخل ہو اللہ کا نام لے کر اور گھر والوں کو سلام کرے، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ فرماتے ہیں۔ اگر وہ زندہ رہے اللہ تعالیٰ اس کی کفایت فرماتے ہیں، اس کی ضروریات کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ اگلا عمل والدین کی فرما برداری کرنا۔ فرمایا جس گھر میں والدین کے فرما بردار ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس گھر میں برکتیں نازل فرماتے ہیں، اس گھر میں برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اور جو والدین کا نافرمان ہوتا ہے نا جی، وہ دنیا میں ہی سزائیں بھگت کر جاتا ہے، وہ کبھی خوشحال نہیں ہو سکتا، کبھی خوشحال نہیں ہو سکتا۔ ہمارے محلے میں ایک شخص رہتا تھا، ابھی بھی ہے، حیات ہے، لیکن وہ اپنے والد کا بڑا نافرمان تھا، بڑا نافرمان تھا۔ سننے میں ہمیں آیا اس کی بہن کے بقول کہ والد بستر مرگ پر تھا، وہ والد کو تھپڑ مارتا تھا، نعوذ باللہ۔ اور آج اس کا چہرہ دیکھنے والا حقیقت ہے، دیکھ کر خوف آتا ہے، اس کی تنگی کے حالات دیکھ کر خوف آتا ہے قسم سے۔ اس لیے والدین کی فرما برداری کرنا، اس پر ایک لمبی لیکچر ہو سکتا ہے کہ والدین کے کتنے حقوق ہیں۔ بہرحال اگلا پوائنٹ، ہر وقت باوضو رہنا۔ کچھ صحابہ کی جماعت آئی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم فقر و فاقہ کی شکایت کرتے ہیں، آپ سے ڈر لگتا ہے ہمیں فقر و فاقہ سے۔ آپ نے فرمایا دم علی الطہارہ، ہر وقت باوضو رہا کرو، یوسع علیک الرزق، اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں اضافہ فرماتے ہیں۔ کتنا آسان عمل ہے، جیسے بے وضو ہو فوراً وضو کر لو۔ جو باوضو رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق کی تنگی کو دور فرماتے ہیں۔ اب ہمارا وقت ختم ہو رہا ہے جی، انشاءاللہ اگلے جمعے باقی بات ہوگی۔ اللہ کریم جو کچھ خاص اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔